बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पावर एंड पुअर विद राइजुल अफकार अली। जैसा कि आप जानते हैं, मैं दुनिया को दिखाता हूँ पाकिस्तान और पाकिस्तान को दुनिया। आज आप बात करेंगे, आप नहीं करेंगे, मैं ही करूँगा। लेकिन आज मैं बात करूँगा एक ऐसी शख्सियत पर, एक ऐसी पर्सनालिटी पर, जिन पर शायद मैं ज़ाती तौर पे बात करना चाह रहा हूँ। मेरे अंकल हैं नज़र मोहम्मद गोंदल साहब। तो नज़र मोहम्मद गोंदल साहब ने कल बड़ी शानो शौकत के साथ गिरफ्तारी दी है, गुजरांवाले से गिरफ्तारी दी है। और ख़ुद गिरफ्तारी देना बड़ी बात होती है। पीटीआई का जो गिरफ्तारियों का प्रोग्राम है, प्लान है, जेल भरो तहरीक है, आज के दिन तक बुरी तरह फ्लॉप हुई है। शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, आज़म स्वाति और न जाने कौन कौन, जुल्फी बुखारी, सदाकत अब्बासी, हर कोई अपनी अपनी टिकटों के चक्कर में। यहाँ ज़ाहिर बात है, उन्होंने इमरान खान साहब ने कहा है तो वो गिरफ्तारियाँ इसलिए दे रहे हैं कि अपने उनके हलके में, अपने इलाके में और पार्टी में उनका नाम बढ़ाओ। लेकिन ज़ाहिर बात है, जब तक लीडर गिरफ्तारी ना दे, इमरान खान गिरफ्तारी ना दे, उस वक्त तक वो अहमियत नहीं बनती। लेकिन उसके बाद दिलचस्प बात जो है, जो मुझे नज़र आई, वो ये थी कि इन सब की जो पिछले 6-7 दिनों में गिरफ्तारियाँ हुई हैं, वो अपनी जगह मजाक ही बना हुआ है। लेकिन दूसरी तरफ नज़र मोहम्मद गोंदल ने जिस शानो शौकत के साथ, जिस हिम्मत के साथ, जिस जुर्रत के साथ गिरफ्तारी दी, तो क्योंकि उनका स्टाइल, उनका अंदाज़, उनका तरीका वो पुराना था। वो काफ़ी देर भुट्टो की पार्टी में रहे हैं, वो पीपल्स पार्टी में रहे हैं, पीपल्स पार्टी की सियासत को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। और ज़ाहिर बात है, वो मरकज़ी वज़ीर रहे हैं, एक वक्त में वो 4 दफ़ा वज़ीर भी रहे हैं। 1993 के बाद वो कैबिनेट डिवीज़न के पार्लिमानी सेक्रेटरी भी थे, कैबिनेट डिवीज़न में बैठते थे। उसके अलावा परवेज़ मुशर्रफ के दौर में जब पीपल्स पार्टी की तरफ से 5 नाज़म बने थे पूरे पाकिस्तान में, तो उनमें एक नाज़म भी थे मंडी बाउलदीन से। तो उनका एक अपना नाम है, एक अपना मुकाम है। फिर सियासत को बड़ी बारीक बीनी से, गहराई से समझते हैं। तो नज़र मोहम्मद गोंदल साहब ने कल गुजरांवाले में गिरफ्तारी दी और उनके साथ उनके 15 साथियों ने भी गिरफ्तारी दी। अब नाराज़ ना हो जाए, डर लगता है। मेरा भाई, बहुत दोस्त प्यारा, नदीम अफजल चंद से छोटे वसीम अफजल चंद, उन्होंने भी मामू के साथ गिरफ्तारी दी, नज़र मोहम्मद गोंदल के साथ गिरफ्तारी दी। ये मतलब पीटीआई में गुलरेज चंद साहब जो हैं, उनके भी भाई हैं, हाजी अफजल चंद साहब के बेटे हैं, और नज़र गोंदल साहब उनके मामू भी हैं। तो मतलब उन लोगों ने ये गिरफ्तारियां दी हैं। और आज तक क्योंकि वो पीटीआई के, अब पीटीआई में है तो पीटीआई के साथ ही खड़े होंगे। और पीटीआई ने एक जो तरीका बनाया, देखें, जेल भरो तहरीक, खुद गिरफ्तारी देना, ये सियासत का मुश्किल मरहला होता है। सियासत में जब मुश्किल वक्त आते हैं तो बड़े कम लीडर जो होते हैं वो खड़े होते हैं। तो उसमें फिर नज़र मोहम्मद गोंदल, वसीम अफजल चंद खड़े हुए हैं, साबित किया है और जेल जगर दिखा भी दिया है। और ना तो उन्होंने कहा है कि मुझे कोई बीमारी है, ना उन्होंने ये कहा है कि हमें किसी और जेल में भेजो। आप देखें ना, जिस तरह असद उमर, शाह महमूद कुरैशी या ये जो लोग थे, इनको शक था हमें ले जाएंगे, चाय पिलाएंगे और छोड़ देंगे, तो हम फ़ोटो सेशन करा लेते हैं। सियासत में फ़ोटो सेशन बड़ा अहम है। ये पहले भी होता था, अब भी होता है। गए, ऐसे हथकड़ियाँ लगी हैं, फ़ोटो बनवाई हैं, 2-4 झूठ बोले कि जेल मेरा ससुराल है और हथकड़ी मेरा जेवर है। ओ भाई, ये हकीकत से ज़्यादा दूर चीज़ें होती हैं। लेकिन कुछ लोग होते हैं जो इस चीज़ को साबित करते हैं। तो नज़र मोहम्मद गोंदल साहब जो हैं, उन्होंने हथकड़ी लगवा कर भी दिखा दी। ये मतलब उन्होंने कहा, अच्छा ये जेवर है, ये जेवर, अच्छा मैं भी देखता हूँ। और शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और दूसरों को कहा कि अच्छा ये ससुराल है, चले। वैसे तो वो क्या कहते हैं, हंसी तो खैर इस बात पे निकल सकती है गोंदल साहब की भी, कि ये जो ससुराल है, तो ये खान का ससुराल क्यों नहीं हो सकता? वो है ना पीर इमरान शाह साहब, तो उनका ससुराल क्यों नहीं हो सकता? लेकिन दूसरी तरफ ये भी एक हकीकत है कि अगर देखा जाए पीटीआई के लोग, क्योंकि वो इमरान खान के फ़ैन हैं, जो गिरफ्तार हो रहे हैं उनमें कम, ये लीडर हैं, लीडर फ़ैन नहीं होते, ये खुद लीडर होते हैं। इनका अपना अपना साहब होता है, अपना अपना तलक होता है, अपने ज़िलों की, अपने हलकों की सियासत होती है, वहाँ पर इनकी बादशाही होती है।
تو اپنی اپنی کیپیسٹی میں، اپنی اپنی اسٹیٹ کہہ لیں، اس میں اس کو اپنی حکمرانی اور بادشاہی کو قائم رکھنا ہوتا ہے، تو اس میں چلتا ہے، تو یہ تو ٹھیک ہے۔ لیکن نذر محمد گوندل صاحب نے کہا عمران خان صاحب آپ نے اگر کہا ہے نا گرفتاریاں دیں تو گرفتاریاں پھر بھی ہم ہی دینے والے ہیں، ہم نہیں دینی ہیں۔ تو انہوں نے جناب گرفتاری دی ہے۔ اور میں جو بات کر رہا تھا کہ شاہ محمود قریشی، اسد عمر، اس طرح کے لوگ رو رہے تھے ہمارے ساتھ دھوکہ ہو گیا ہے، پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے۔ وہ شاہ محمود قریشی کا بیٹا جو ہے زین، مخدوم زین یا کیا نام ہے ان کا، تو وہ بھی رو رہے تھے ہمارے باپ سے ملنے نہیں دیا جا رہا۔ خیر یہ تو ملنے دیا جانا چاہیے، باقی ضمانت کرانے کی ضرورت نہیں۔ جب آپ خود گرفتاری دیتے ہیں تو پھر ضمانت کیا کرانی ہے؟ تو جناب نذر محمد گوندل صاحب جو ہیں، مطلب یہ جتنے واقعات ہو چکے تھے، جتنی باتیں ہو چکی تھی، کوئی لیا جیل، کوئی اٹک جیل، کوئی ڈیرہ اسماعیل خان جیل، کوئی ڈیرہ غازی خان جیل، کوئی اٹک جیل، کوئی اڈیالہ جیل، پتہ نہیں کوئی کوٹ لکھپت جیل، شاید مقامی ہو جانا ہو، لیکن ملتان اور پشاور سے گرفتاریاں نہیں دی گئی تھی۔ آج دیکھتے ہیں کہ سرگودا میں کیا ہوتا ہے۔ تو دلچسپ صورتحال، لیکن یہ پروگرام میں نے ذاتی طور پر اپنی حیثیت میں، اپنے انداز میں خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اپنے چاچا نذر محمد گوندل اور وسیم افضل چند کے لیے سیدھی سی بات ہے کیا ہے، کیونکہ ظاہری بات ہے نہ تو میرا پی ٹی آئی سے تعلق ہے، اور جب میں پروگرام کرتا ہوں تو میرا اس طرح سیاست سے بھی نہیں تعلق ہے، اور میں نے کبھی نہیں چھپایا اور نہ چھپاؤں گا۔ جب میں سیاست کرتا ہوں تو پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم پر کرتا رہوں گا، اور آئندہ بھی کروں گا۔ اپنی سیاست ذاتی تو وہ پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم پر ہی کروں گا، لیکن جب میں پروگرام کرتا ہوں تو میرا کسی پارٹی سے تعلق نہیں رہتا۔ اور سیدھی سی بات ہے، جب موقع آتا ہے تو میں تو پیپلز پارٹی جو غلطیاں کرتی ہے میں دوسروں کی نسبت اس پہ زیادہ تنقید کرتا ہوں، وہ تو میرا ذاتی مسئلہ ہے۔ یہ ذاتی مطلب میری ذات کی سیاست کے حوالے سے، کیونکہ یہاں پہ نذر گوندل صاحب کے ساتھ بھی ذاتی مسئلہ ہے، تو وہ ان کے رشتے، ان کے تعلق، ان کی پیار محبت کی وجہ سے ہے، اور وسیم افضل چاند صاحب سے، ٹھیک ہے۔ تو ایسا نہ ہو کہ مجھے پتہ ہے کچھ اور دوست بھی گرفتار ہوئے، میں چلے ان کو بھی، اچھا منڈی سے وہ فیصل گوندل بھائی ہیں میرے، ان کی فوٹو دیکھی تھی، ان کو بھی خراج تحسین، طارق سائی کی فوٹو دیکھی تھی، ان کو بھی خراج تحسین، اور میرے ضلع سے جو پی ٹی آئی کا گرفتار ہوا ہے منڈی بہاؤالدین سے، ان سب کو خراج تحسین میں پیش کرتا ہوں۔ اب ٹھیک ہو گیا، وہ شکر ہے مجھے یاد آ گیا، ایسا نہ ہو کیونکہ سب کے ساتھ پیار محبت کا تعلق ہے۔ تو لیکن جی منڈی چھا گیا پورے، اگر ضلع میں باقی ضلعوں والا غصے نہیں کھانا، لیکن منڈی والوں نے گرفتاری دے کر، وہ جس پارٹی میں ہو، جس جماعت میں ہو، جیسا بھی ہو، اپنا ایک مقام رکھتے ہیں، اپنی ایک حیثیت رکھتے ہیں۔ تو پھر نذر محمد گوندل صاحب تو جب چاہتے ہیں نظر آتے ہیں، نذر محمد گوندل صاحب جب چاہتے ہیں نظر آتے ہیں۔ تو جناب آپ تک کے لیے اتنا ہی کافی۔ پاور اینڈ پور ود رائے ذوالفقار علی۔ اللہ